क्या वाकई ईरान के पहाड़ी देहात पहले जैसे हैं या वहाँ की ज़िंदगी अब मुकम्मल तौर पर बदल चुकी है? शायद आपको यकीन ना आए, लेकिन आज ईरान के कई जदीद पहाड़ी देहातों में एक ही वक्त में दो मुख्तलिफ दुनियाएं नज़र आती हैं। एक तरफ सदियों पुरानी रिवायात, खामोश पहाड़, पत्थरों से बने घर, खेत, चश्मे और सादा देहाती ज़िंदगी, जबकि दूसरी तरफ जदीद लिबास, स्मार्टफोन, सोशल मीडिया, रोज़ाना बनने वाली वीडियोज़ और नई नस्ल के बदलते हुए ख्वाब। यही तज़ाद ईरान के देहात को दुनिया भर के लोगों के लिए दिलचस्प बना देता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम ईरान के जदीद पहाड़ी देहातों की रोज़मर्रा ज़िंदगी को करीब से देखेंगे। हम जानेंगे कि यहाँ के लोग सुबह से शाम तक कैसे ज़िंदगी गुजारते हैं, नौजवान लड़कियाँ और लड़के अपने दिन कैसे गुजारते हैं, जदीद फैशन और रिवायती सकाफत में किस तरह तवाज़ुन कायम किया जाता है, और शादी ब्याह से लेकर मकामी रस्म व रिवाज तक बहुत सी ऐसी दिलचस्प बातें जानेंगे जो शायद आपने पहले कभी न सुनी हों। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि ऐसी मज़ीद दिलचस्प डॉक्यूमेंट्रीज़ आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। ईरान का नाम सुनते ही अक्सर लोगों के जहन में बड़े शहर जैसे तेहरान, अस्फहान या शिराज आते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि इस मुल्क की असल खूबसूरती इसके पहाड़ी देहातों में छुपी हुई है। यहाँ सुबह का आगाज़ सूरज निकलने से पहले होता है, पहाड़ों से ठंडी हवा चलती है, परिंदों की आवाज़ें गूंजती हैं और लोग अपने रोज़मर्रा के कामों में मसरूफ़ होना शुरू हो जाते हैं। बाज़ इलाकों में आज भी लोग ज़राअत, बागबानी और मवेशी पालने पर इन्हिसार करते हैं, जबकि नौजवान नस्ल तालीम, ऑनलाइन कारोबार और सोशल मीडिया की तरफ भी तेज़ी से बढ़ रही है। इन पहाड़ी देहातों में नौजवान लड़कियां भी बदलते हुए दूर का हिस्सा बन रही हैं। बहुत सी लड़कियां तालीम हासिल कर रही हैं, छोटे कारोबार चला रही हैं या अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी, मकामी खाने, कुदरती मनाजिर और देहाती सकाफत को सोशल मीडिया पर शेयर करती हैं। कुछ रिवायती लिबास पहनती हैं, जबकि कुछ जदीद लिबास जैसे जीन्स और जैकेट भी इस्तेमाल करती हैं, ख़ास तौर पर इन इलाकों में जहां शहरी असरात ज़्यादा हैं। इनकी वीडियोज़ दुनिया भर के लोगों को ईरान की देहाती ज़िंदगी की एक मुख्तलिफ झलक दिखाती हैं। सुबह के वक्त घरों में ताज़ा रोटी पकने की खुशबू फैल जाती है, ख़वातीन नाश्ता तैयार करती हैं, जबकि मर्द खेतों, बागात या मवेशियों की देखभाल के लिए निकल जाते हैं। कई ख़ानदान अब भी नस्लों पुराने तरीक़ों से ज़िंदगी गुजारते हैं, लेकिन इनके घरों में इंटरनेट, स्मार्टफोन और जदीद सहूलियात भी मौजूद होती हैं। यही इम्तिज़ाज ईरान के जदीद पहाड़ी देहातों को मुनफरिद बनाता है। कुदरती हुस्न यहाँ की सबसे बड़ी पहचान है। बर्फ़ से ढकी चोटियाँ, सब्ज़ वादियाँ, बहते हुए चश्मे और साफ़ हवा हर आने वाले को अपनी तरफ मुतवज्जे करती है। इसी वजह से बहुत से मकामी नौजवान अपने मोबाइल फ़ोन से खूबसूरत वीडियोज़ बनाते हैं और उन्हें सोशल मीडिया पर शेयर करते हैं ताकि लोग इनके इलाके की खूबसूरती देख सकें। अगरचे देहाती ज़िंदगी बाहर से बहुत पुरसुकून नज़र आती है, लेकिन इसके पीछे सख्त मेहनत भी शामिल होती है। पानी लाना, जानवरों की देखभाल, खेतों में काम करना, फल तोड़ना और घरेलू जिम्मेदारियां रोज़मर्रा का हिस्सा हैं। इसके बावजूद यहाँ के लोग अपनी सकाफत, मेहमान नवाजी और ख़ानदानी रिश्तों को बहुत अहमियत देते हैं। ये तो थी हमारी ईरान के जदीद पहाड़ी देहातों के सफ़र की शुरुआत। आगे आने वाले हिस्सों में हम देखेंगे कि यहाँ की नौजवान नस्ल की ज़िंदगी कैसे बदल रही है, रोज़गार कैसे हासिल किया जाता है, सोशल मीडिया ने देहाती ज़िंदगी पर क्या असर डाला है, शादी ब्याह की तकरीबात कैसे होती हैं और वो कौन सी रिवायात हैं जो आज भी सैकड़ों साल बाद जिंदा हैं। इसलिए वीडियो के साथ आखिर तक ज़रूर जुड़े रहिए। ईरान के पहाड़ी देहातों में सूरज मुकम्मल तौर पर निकलने तक ज़िंदगी पूरी रफ्तार पकड़ चुकी होती है। यहाँ हर दिन की शुरुआत जिम्मेदारियों से होती है, लेकिन यही जिम्मेदारियाँ उन लोगों की ज़िंदगी का हुस्न भी हैं। शहरों की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी के बरक्स यहाँ वक्त निस्बतन आहिस्ता गुजरता है। लोग एक दूसरे को अच्छी तरह जानते हैं, हमसाए एक दूसरे के दुख सुख में शरीक होते हैं और ख़ानदान आज भी मुआशरे की मजबूत बुनियाद समझे जाते हैं। देहात के ज़्यादातर घर पहाड़ों की ढलवानों पर बने होते हैं। पत्थर, लकड़ी और मिट्टी से तामीर किए गए ये घर गर्मियों में ठंडे और सर्दियों में निस्बतन गर्म रहते हैं। कई देहात ऐसे भी हैं जहां एक घर की छत दूसरे घर के लिए रास्ता बन जाती है। दूर से देखने पर ये बस्तियां किसी खूबसूरत फिल्मी मंजर से कम महसूस नहीं होती। यहाँ की नौजवान लड़कियां आज पहले के मुकाबले में ज़्यादा तालीम हासिल कर रही हैं। बहुत सी लड़कियां करीबी कस्बों या शहरों के कॉलेज और यूनिवर्सिटियों में जाती हैं, जबकि कुछ ऑनलाइन तालीम भी हासिल करती हैं। तालीम मुकम्मल करने के बाद कई लड़कियां दोबारा अपने गांव वापस आकर ख़ानदान के साथ रहना पसंद करती हैं, जबकि कुछ शहरों में मुलाजमत इख्तियार करती हैं।
इसके बावजूद वो अपने आबाई गांव से ताल्लुक बरकरार रखती हैं और तातीलात में वापस आती रहती हैं। बदलते वक्त के साथ सोशल मीडिया भी देहाती जिंदगी का हिस्सा बन चुका है। कई नौजवान अपने मोबाइल फोन से रोजमर्रा जिंदगी की वीडियोस बनाते हैं। कोई पहाड़ों में चहलकदमी दिखाता है, कोई रिवायती खाने बनाने का तरीका, कोई बागात में काम, तो कोई खूबसूरत कुदरती मनाजिर। बाज नौजवान खवातीन भी अपनी रोजमर्रा सरगर्मियों, फैशन, दस्तकारी या देहाती माहौल की वीडियोस शेयर करती हैं। कुछ लोगों के लिए ये सिर्फ एक शौक है, जबकि कुछ इसके जरिए अपनी शनाख्त बनाने या आमदनी हासिल करने की कोशिश करते हैं। लिबास के हवाले से भी दिलचस्प तनव्वुर देखने को मिलता है। ज्यादा रिवायती इलाकों में खवातीन अब भी मकामी रिवायती लिबास और स्कार्फ पहनती हैं, जबकि निस्बतन जदीद इलाकों में नौजवान खवातीन जीन्स, लंबी शर्ट्स, जैकेट्स और जदीद अंदाज के लिबास भी इस्तेमाल करती हैं। ताहम मकामी कवानीन और समाजी रिवायात का भी ख्याल रखा जाता है। यही इम्तिजाज ईरान के देहाती मुआशरे को मुनफरिद बनाता है, जहां रिवायत और जिद्दत एक साथ चलती दिखाई देती हैं। रोजगार के जराए भी वक्त के साथ तब्दील हो रहे हैं। पहले ज्यादातर लोग सिर्फ खेती बाड़ी और मवेशी पालने पर इन्हिसार करते थे, लेकिन अब बहुत से खानदान शहद की मक्खियों की अफजाइश, खुश्क मेवाजात, कालीन बाफी, हाथ से बंधी हुई अशिया और मकामी मसनूआत फरोख्त करके भी आमदनी हासिल करते हैं। कुछ नौजवान इन मसनूआत को इंटरनेट के जरिए दूसरे शहरों तक भी पहुंचाते हैं। पहाड़ी देहातों की खवातीन घरेलू जिम्मेदारियों के साथ मुआशी सरगर्मियों में भी अहम किरदार अदा करती हैं। वो रिवायती रोटी बनाती हैं, दही, पनीर और मक्खन तैयार करती हैं, सब्जियां उगाती हैं, फल खुश्क करती हैं और बाज़ इलाकों में तालीन और खूबसूरत हाथ की बनी हुई अशिया तैयार करती हैं, जिन्हें बाद में बाजारों में फरोख्त किया जाता है। कुदरती माहौल यहाँ की जिंदगी पर गहरा असर डालता है। मौसम सुरमा में बर्फबारी बाज़ देहातों का राब्ता कई दिनों तक मुश्किल बना देती है, जबकि बहार के मौसम में पूरी वादियां सब्ज रंग से भर जाती हैं। इसी दौरान बागात में सेब, अखरोट, अंगूर, चेरी और अनार के दरख्त फलों से भर जाते हैं, जिनकी खुशबू पूरे इलाके में फैल जाती है। मेहमान नवाजी भी ईरानी देहाती सकाफत की अहम पहचान है। अगर कोई मुसाफिर किसी गांव में पहुंच जाए तो अक्सर खानदान इसका इस्तकबाल चाय, खुश्क मेवाजात, ताज़ा रोटी और मकामी खानों से करते हैं। यहाँ मेहमान को इज्जत देना सिर्फ एक रिवायत नहीं बल्कि सकाफत का अहम हिस्सा समझा जाता है। अगरचे जदीद सहूलियात आहिस्ता आहिस्ता इन इलाकों तक पहुँच रही हैं, लेकिन देहाती लोग अब भी अपनी रिवायात, ख़ानदानी रिश्तों और कुदरत के साथ जुड़ी ज़िंदगी को बड़ी अहमियत देते हैं। शायद यही वजह है कि ईरान के ये पहाड़ी देहात आज भी दुनिया भर के सयाहों, फोटोग्राफरों और डॉक्यूमेंट्री बनाने वालों के लिए कशिश का मरकज बने हुए हैं। अगर आपने अब तक वीडियो देखी है तो यकीनन आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि ईरान के पहाड़ी देहात सिर्फ खूबसूरत मनाजर का नाम नहीं, बल्कि ये एक ऐसी दुनिया है जहाँ रिवायत और जदीद ज़िंदगी एक साथ चल रही हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या आने वाले चंद बरसों में ये देहात भी मुकम्मल तौर पर बदल जाएंगे? क्या नई नस्ल अपनी सदियों पुरानी रिवायात को बरकरार रख पाएगी, या जदीद टेक्नोलॉजी और सोशल मीडिया उनकी ज़िंदगी को एक नई सिमत दे देंगे? इन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए वीडियो के साथ आखिर तक ज़रूर जुड़े रहिए। अब एक सवाल आप सबसे, आप ये वीडियो दुनिया के किस शहर या मुल्क से देख रहे हैं? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मैं हर कमेंट पढ़ता हूँ और ये जानकर खुशी होती है कि हमारे नाजरीन दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से हमारी डॉक्यूमेंट्रीज़ देखते हैं। ईरान के पहाड़ी देहातों में दोपहर का वक्त सबसे ज़्यादा मसरूफ़ समझा जाता है। सुबह के इब्तिदाई काम मुकम्मल होने के बाद लोग अपने अपने पेशों में मसरूफ़ हो जाते हैं। किसान खेतों में फसलों की देखभाल करते हैं, बागात में फल तोड़े जाते हैं, जबकि चरवाहे भेड़ बकरियों को पहाड़ों की ढलवानों पर चुराने ले जाते हैं। इन मनाजिर में एक ख़ास सुकून होता है जो शहरों की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में शायद ही कहीं नज़र आए। नौजवान लड़कियां भी इस मसरूफ़ ज़िंदगी का अहम हिस्सा होती हैं। जो तालिबात हैं वो अपनी तालीम जारी रखती हैं, जबकि बहुत सी लड़कियां अपने ख़ानदान के साथ बागात, दस्तकारी, घरेलू कारोबार या मकामी मसनूआत की तैयारी में हिस्सा लेती हैं। बाज़ नौजवान ख़वातीन सोशल मीडिया पर अपने गांव की खूबसूरती, रिवायती खानों, दस्तकारी, देहाती तर्ज ज़िंदगी और कुदरती मनाजिर पर मबनी वीडियोज़ बनाती हैं। ऐसी वीडियोज़ दुनिया भर के लोगों को ईरान के एक मुख्तलिफ और कम दिखाए जाने वाले पहलू से रोशनास कराती हैं। इन देहातों में इंटरनेट की दस्तयाबी ने कई नौजवानों की सोच बदल दी है। अब बहुत से लोग सिर्फ मकामी बाजार तक महदूद नहीं रहे, बल्कि अपनी बनाई हुई अशिया, कालीन, हाथ से तैयार करदा कपड़े, खुश्क मेवाजात और दीगर मसनूआत ऑनलाइन भी फ़रोख्त करते हैं।
اس سے نہ صرف آمدنی کے نئے مواقع پیدا ہوئے ہیں بلکہ دیہاتی معیشت کو بھی فائدہ پہنچا ہے۔ ایران کے پہاڑی علاقوں میں دستکاری ایک قدیم روایت ہے۔ بہت سی خواتین اپنے گھروں میں قالین، روایتی کپڑے، کڑھائی اور ہاتھ سے بنی ہوئی خوبصورت اشیاء تیار کرتی ہیں۔ بعض قالین بنانے میں کئی ماہ بلکہ 1 سال تک لگ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایرانی قالین دنیا بھر میں اپنی نفاست اور معیار کی وجہ سے مشہور ہیں۔ کھانے پینے کی بات کی جائے تو دوپہر کے وقت خاندان اکثر اکٹھے بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں۔ تازہ روٹی، دہی، پنیر، سبزیاں، چاول، مقامی گوشت اور خوشبودار جڑی بوٹیوں سے تیار کیے گئے روایتی کھانے یہاں کی پہچان ہیں۔ دیہاتوں میں اگائی گئی زیادہ تر غذائیں قدرتی ہوتی ہیں، اسی لیے ان کا ذائقہ بھی منفرد محسوس ہوتا ہے۔ اگر کوئی سیاح ان علاقوں کا رخ کرے تو اسے صرف قدرتی حسن ہی نہیں بلکہ مقامی لوگوں کا خلوص بھی متاثر کرتا ہے۔ کئی دیہاتوں میں آج بھی یہ روایت موجود ہے کہ اگر کوئی مہمان آ جائے تو اسے بغیر کھانا کھلائے واپس نہیں جانے دیا جاتا۔ یہی مہمان نوازی ایرانی ثقافت کی خوبصورت پہچان سمجھی جاتی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اگرچہ نوجوان نسل جدید فیشن، اسمارٹ فون اور نئی ٹیکنالوجی استعمال کر رہی ہے، لیکن مذہبی تہوار، قومی تقریبات اور خاندانی اجتماعات میں وہ اپنی روایتی ثقافت کو بھی بڑی اہمیت دیتی ہے۔ بہت سے خاندان آج بھی پرانی روایات کے مطابق ایک ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں، بزرگوں کا احترام کرتے ہیں اور بچوں کو اپنی ثقافت سے روشناس کراتے ہیں۔ پہاڑی دیہاتوں کی شام بھی اپنی الگ خوبصورتی رکھتی ہے۔ سورج آہستہ آہستہ پہاڑوں کے پیچھے غروب ہونے لگتا ہے، ٹھنڈی ہوا چلتی ہے، جانور واپس اپنے باڑوں میں آ جاتے ہیں اور پورا ماحول ایک پرسکون منظر پیش کرتا ہے۔ اسی وقت بہت سے لوگ اپنے گھروں کے باہر بیٹھ کر چائے پیتے ہیں، دن بھر کی باتیں کرتے ہیں اور اگلے دن کے کاموں کی منصوبہ بندی کرتے ہیں۔ ایران کے پہاڑی دیہاتوں میں شادی صرف 2 افراد کا رشتہ نہیں سمجھی جاتی بلکہ یہ پورے خاندان اور بعض اوقات پورے گاؤں کی خوشی کا موقع ہوتی ہے۔ اگرچہ جدید دور نے ان تقریبات میں کئی تبدیلیاں پیدا کی ہیں، لیکن آج بھی بہت سے دیہات ایسے ہیں جہاں پرانی روایات کو بڑی محبت سے زندہ رکھا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایرانی دیہاتی شادیوں میں جدید انداز اور صدیوں پرانی ثقافت ایک ساتھ نظر آتی ہے۔ کسی بھی شادی سے پہلے دونوں خاندان ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں۔ اگر رشتہ طے ہو جائے تو گھر میں خوشیوں کا ماحول بن جاتا ہے۔ قریبی رشتہ دار، دوست اور پڑوسی بھی تیاریوں میں حصہ لیتے ہیں۔ بعض دیہاتوں میں آج بھی خاندان ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ کوئی کھانے کا انتظام کرتا ہے، کوئی سجاوٹ میں ہاتھ بٹاتا ہے اور کوئی مہمانوں کے استقبال کی ذمہ داری سنبھالتا ہے۔ یہی خاندانی تعاون دیہاتی زندگی کی سب سے خوبصورت باتوں میں سے ایک ہے۔ نوجوان نسل میں اب حالات پہلے جیسے نہیں رہے۔ بہت سے نوجوان اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد شادی کرنے کو ترجیح دیتے ہیں، جبکہ کچھ شہروں میں ملازمت حاصل کرنے کے بعد اپنا گھر بساتے ہیں۔ اس کے باوجود خاندانی مشورہ اور بزرگوں کی رائے اب بھی کافی اہم سمجھی جاتی ہے، خاص طور پر دیہاتی علاقوں میں۔ شادی کے دن پورا گاؤں خوشیوں سے بھر جاتا ہے۔ خواتین رنگ برنگے روایتی لباس پہنتی ہیں، جبکہ نوجوان لڑکیاں بعض علاقوں میں جدید انداز کے لباس بھی پسند کرتی ہیں۔ تاہم مقامی ثقافت اور سماجی روایات کا احترام برقرار رکھا جاتا ہے۔ مرد بھی خوبصورت روایتی یا رسمی لباس پہن کر تقریب میں شریک ہوتے ہیں۔ ہر علاقے کے لباس، موسیقی اور رسم و رواج میں معمولی فرق ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے ہر گاؤں کی شادی اپنی ایک الگ پہچان رکھتی ہے۔ شادی کی تقریبات میں مقامی موسیقی کا خاص مقام ہوتا ہے۔ روایتی ساز بجائے جاتے ہیں، لوک گیت گائے جاتے ہیں اور مہمان خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ بعض علاقوں میں مقامی رقص بھی ثقافتی روایت کا حصہ ہوتا ہے۔ یہ تقریبات صرف دلہا اور دلہن کے لیے نہیں بلکہ پورے خاندان کے لیے یادگار لمحات بن جاتی ہیں۔ کھانے کے بغیر ایرانی شادی کا تصور مکمل نہیں ہوتا۔ مہمانوں کے لیے چاول، کباب، مختلف گوشت کے پکوان، تازہ سلاد، دہی، مقامی روٹیاں، خشک میوہ جات، مٹھائیاں اور خوشبودار چائے پیش کی جاتی ہے۔ دیہاتی علاقوں میں کوشش کی جاتی ہے کہ زیادہ تر کھانے مقامی اور تازہ اجزاء سے تیار کیے جائیں، جس کی وجہ سے ان کا ذائقہ مزید منفرد محسوس ہوتا ہے۔ شادی کے بعد بھی خاندانی تعلقات کو بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ نئے جوڑے کی مدد کے لیے خاندان اور رشتہ دار ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ کئی دیہاتوں میں آج بھی لوگ ایک دوسرے کے گھروں میں بلا تکلف آتے جاتے ہیں اور خوشی یا مشکل کے وقت ایک دوسرے کا سہارا بنتے ہیں۔
یہی مضبوط سماجی رشتہ دیہاتی معاشرے کو مضبوط بناتا ہے۔ شادیوں کے علاوہ سال بھر مختلف مذہبی، قومی اور ثقافتی تہوار بھی منائے جاتے ہیں۔ بہار کی آمد کے موسم پر نوروز کی خوشیاں خاص طور پر قابل دید ہوتی ہیں۔ گھروں کی صفائی کی جاتی ہے، نئے کپڑے پہنے جاتے ہیں، خاندان اکٹھا ہوتا ہے اور لوگ ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں۔ کئی پہاڑی دیہاتوں میں نوروز کے دوران بازار، ثقافتی پروگرام اور مقامی میلوں کا انعقاد بھی کیا جاتا ہے، جہاں دستکاری، روایتی کھانے اور مقامی ثقافت دیکھنے کو ملتی ہے۔ اگرچہ جدید زندگی آہستہ آہستہ ان علاقوں میں بھی پہنچ رہی ہے، لیکن بہت سے خاندان اپنی ثقافت، مہمان نوازی اور خاندانی اقدار کو آج بھی اپنی اصل طاقت سمجھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایران کے پہاڑی دیہات صرف خوبصورت مناظر کی وجہ سے نہیں، بلکہ اپنی روایات، سادہ زندگی اور لوگوں کے خلوص کی وجہ سے بھی دنیا بھر میں پہچانے جاتے ہیں۔ ایران کے پہاڑی دیہاتوں کی یہ خوبصورت زندگی جتنی پرسکون نظر آتی ہے، حقیقت میں اتنی ہی محنت، صبر اور ہمت سے بھری ہوئی ہے۔ یہاں رہنے والے لوگ ہر نئے دن کا آغاز امید کے ساتھ کرتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ پہاڑوں میں زندگی آسان نہیں، لیکن شاید یہی مشکلات انہیں قدرت کے زیادہ قریب لے آتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جو بھی ایک بار ان دیہاتوں کا سفر کرتا ہے، وہ یہاں کی خوبصورتی، سادگی اور خلوص کو کبھی نہیں بھول پاتا۔ ان دیہاتوں کی سب سے بڑی طاقت ان کے لوگ ہیں۔ یہاں کے باشندے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر زندگی گزارتے ہیں۔ اگر کسی خاندان کو مشکل پیش آ جائے تو پورا گاؤں اس کی مدد کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے۔ فصلوں کی کٹائی ہو، گھر کی تعمیر ہو یا کسی خوشی کی تقریب، لوگ ایک دوسرے کا ساتھ دینا اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں۔ یہی اتحاد ان دیہاتوں کو آج بھی مضبوط بنائے ہوئے ہے۔ تاہم بدلتے وقت کے ساتھ کئی چیلنجز بھی سامنے آ رہے ہیں۔ بہتر تعلیم، ملازمت اور جدید سہولیات کی تلاش میں بہت سے نوجوان بڑے شہروں کا رخ کر رہے ہیں۔ اس وجہ سے بعض چھوٹے دیہاتوں کی آبادی پہلے کے مقابلے میں کم ہو رہی ہے۔ حکومت اور مقامی ادارے مختلف علاقوں میں سڑکیں، اسکول، صحت کی سہولیات اور انٹرنیٹ بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ دیہاتی زندگی مزید آسان بن سکے۔ سیاحت بھی ان پہاڑی دیہاتوں کے لیے ایک اہم ذریعہ بنتی جا رہی ہے۔ ہر سال مقامی اور غیر ملکی سیاح ان خوبصورت وادیوں، برف پوش پہاڑوں، روایتی گھروں اور قدرتی چشموں کو دیکھنے آتے ہیں۔ اس سے مقامی لوگوں کو روزگار کے نئے مواقع ملتے ہیں۔ کچھ خاندان اپنے گھروں کو مہمان خانوں میں تبدیل کر دیتے ہیں، جبکہ کچھ مقامی کھانے، ہاتھ سے بنی ہوئی اشیاء، قالین، خشک میوہ جات اور یادگاری سامان فروخت کرتے ہیں۔ یہاں کی نوجوان نسل بھی نئے خیالات کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے۔ بہت سے نوجوان جدید تعلیم حاصل کرنے کے باوجود اپنے آبائی گاؤں سے تعلق برقرار رکھتے ہیں۔ کچھ لوگ آن لائن کاروبار کرتے ہیں، کچھ دیہاتی زندگی پر ویڈیوز بنا کر دنیا کو اپنے علاقے سے متعارف کراتے ہیں، جبکہ کچھ اپنی ثقافت، روایتی کھانوں اور قدرتی حسن کو فروغ دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس طرح جدید ٹیکنالوجی اور روایتی زندگی ایک ساتھ آگے بڑھتی دکھائی دیتی ہیں۔ اگر آپ غور کریں تو ایران کے پہاڑی دیہات صرف خوبصورت مناظر کا مجموعہ نہیں، بلکہ ایک مکمل طرز زندگی ہیں۔ یہاں صبح پرندوں کی آوازوں سے شروع ہوتی ہے، دن محنت میں گزرتا ہے اور شام خاندان کے ساتھ سکون سے بیٹھ کر ختم ہوتی ہے۔ یہی سادہ مگر متوازن زندگی دنیا بھر کے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہے۔ ایک اور دلچسپ حقیقت یہ ہے کہ ہر پہاڑی علاقے کی اپنی الگ پہچان ہوتی ہے۔ کہیں اخروٹ اور بادام کے باغات زیادہ ہیں، کہیں انگور کی کاشت مشہور ہے، کہیں ہاتھ سے بنے قالین دنیا بھر میں پسند کیے جاتے ہیں، اور کہیں قدرتی چشمے اور تاریخی گاؤں سیاحوں کی توجہ کا مرکز بنتے ہیں۔ یہی تنوع ایران کے دیہی علاقوں کو منفرد بناتا ہے۔ اگرچہ سوشل میڈیا پر آپ کو ان دیہاتوں کی صرف چند منٹ کی ویڈیوز نظر آتی ہیں، لیکن ان مختصر مناظر کے پیچھے برسوں پرانی روایات، محنت، ثقافت اور ایک مکمل معاشرہ موجود ہوتا ہے۔ کسی بھی ملک کی اصل شناخت صرف اس کے بڑے شہروں سے نہیں، بلکہ اس کے دیہات، وہاں کے لوگ اور ان کی روزمرہ زندگی سے بھی بنتی ہے۔ دوستوں، امید ہے کہ ایران کے جدید پہاڑی دیہاتوں کے اس سفر نے آپ کو ایک نئی دنیا سے روشناس کرایا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ڈاکومنٹری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن دبانا بالکل نہ بھولیں، تاکہ دنیا کے مختلف ممالک، دیہاتوں اور ثقافتوں پر ایسی ہی دلچسپ اور معلوماتی ڈاکومنٹریز سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم دنیا کے ایک اور حیرت انگیز ملک یا دور افتادہ گاؤں کی سیر کریں گے، جہاں آپ کو ایسی دلچسپ معلومات ملیں گی جو شاید آپ نے پہلے کبھی نہ سنی ہوں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیں۔
اللہ حافظ.